अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान से पहले रमज़ान की तैयारियां यहाँ भी हैं, शेल्टर होम में भी हैं, और जैसे कि आपको पता है कि हम पूरे शेल्टर को साफ़ करते हैं, एक एक कोने को, एक एक जगह को, ख़ास तौर पे अपने नमाज रूम को, क्योंकि वहाँ पर इबादत करनी है, हमने अल्लाह को राज़ी करना है। हम बहुत बहुत गुनहगार और नाशुक्रे बंदे हैं, हमने शुक्र अदा करना है, अल्लाह ताला से बातें करनी है, अल्लाह ताला से मिन्नत करनी है कि अल्लाह हमें माफ़ कर दें और हमसे दोस्ती कर लें। जिसकी दोस्ती भी अल्लाह से हो जाती है, फिर उसको दुनिया में और किसी की ज़रूरत ही नहीं रहती, ना सिर्फ दुनिया आखिरत, हर चीज़ में इंसान कामयाब हो जाता है। तो किचन अल्हम्दुलिल्लाह हमारा इस वक्त ये नया किचन, अल्लाह ताला सलामत रखे उन लोगों को जो इस तरह मदद करते हैं, जो साथ खड़े होते हैं। ये फ़र्श कच्चा था, अब ये फ़र्श पक्का है। ये पक्का फ़र्श जिसने करवाया है, अल्लाह ताला सलामत रखे, उनकी रोज़ी रिस्क में इजाफा करे, क्योंकि किचन का साफ़ सुथरा होना दिल को बहुत खुशी देता है। सेहत तो है ही है, लेकिन औरत का सारा दिन किचन में गुजरता है, तो किचन को डेकोरेटेड होना चाहिए। ये कलरफुल चीज़ें जो हमने क्या, हमारी प्यारी प्यारी यहाँ की माओ बहनों ने ही यहाँ लगाई हैं, ये इसलिए कि किचन को खूबसूरत लगना चाहिए, डेकोरेटेड होना चाहिए। तो अभी रिसेंटली अल्लाह ताला ने रमज़ान से पहले हमारे किचन को, इस फ़र्श को, इन कैबिनेट्स को अल्लाह ताला ने तौफीक दी उन लोगों को जो समझते हैं कि जहाँ पर सैकड़ों लोगों का खाना बनता है, वहाँ पर सफाई को देखना कितना ज़रूरी है। और जिन्होंने सफाई का इंतज़ाम किया, दुआएं जा रही हैं हम सबकी उनके लिए। और आज जिन्होंने ये सारे एहतमाम, ये सब एहतमाम होते हैं आप ही लोगों के दम से, आप ही लोगों की वजह से। अभी तो जो यहाँ पे मौके हैं, वो सारे मौके हैं, सालगिरह होती है, बहुत सारी बातें की जाती हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि सालगिरह की अपनी कोई सोच है कि साल कम हो जाता है। मैं सिर्फ आपसे एक बात की रिक्वेस्ट करती हूँ, कुछ भी होता है, मेरे बच्चों की ये छोटी छोटी सी खुशियाँ हैं, ये अपने घरों को याद करते हैं, घरों की सालगिरह को याद करते हैं, तो यहाँ उनकी खुशी के लिए एक एहतमाम कर देते हैं। और एहतमाम भी वो जो आपके दम से होता है, आपकी बदौलत होता है। तो ये एक एहतमाम है, हम आपकी मुलाकात कराते हैं बच्चों से। अगर आज सालगिरह के हवाले से कोई बात है तो हम आपको बताते हैं कि बच्चे अपने घर की सालगिरह को कैसे याद करते हैं, या क्या माहौल है यहाँ का। इन सारी बातों से पहले मैं अगर एक तस्करा कर दूं जो कि इंतहाई ज़रूरी है। आहा, येलो बैंड। मैं थोड़ा सा मूड अपना ऐसा कर लूं कि बात करने में मुझे आसानी हो जाए, क्योंकि तकलीफ दे वाक़यात जब भी आते हैं। आप दोनों फ्रेंड्स हैं, माइक दीजिएगा, माइक उनकी तरफ रखिए। फ्रेंड्स हैं दोनों? जी जनाब, ये इतने खूबसूरत बैंड मैचिंग के लगे हैं। यहाँ पर इनकी दोस्तियां हैं, ये इनकी बहनें हैं। अपनी बहन का साथ अगर छूट भी गया तो कोई बात नहीं, यहाँ जो साथ रहते हैं वो ना सिर्फ एक दूसरे की दोस्तें हैं, बल्कि वो एक दूसरे की बहनें हैं। जब हम बात कर रहे हैं कि बहनें और हम सब बहन भाई हैं, तो वैसे तो पूरी दुनिया के लिए मैं बात करती हूँ कि हर इंसान ने दूसरे इंसान की हुर्मत का ख्याल करना है, उसकी इज्जत का ख्याल करना है, उसके जान और माल का ख्याल करना है। ये तो बात हो गई बिल्कुल तय। लेकिन अगर हम फिर मुसलमान के हवाले से बात करें तो मुसलमान भी आपस में सब भाई भाई हैं। तो अगर हम सब भाई भाई हैं तो अभी जो वाक़या हुआ है, जो ब्लास्ट हुआ है, जो नमाजी शहीद हुए हैं, जो नमाजी ज़ख्मी हुए हैं, सब भाई भाई हैं। हम सब भाई भाई हैं। हमारा ताल्लुक किसी भी फ़िक़े से हो, सब भाई भाई हैं। हम सब के ऊपर एक दूसरे की जान और माल की इज़्ज़त की हिफाजत करना हम सब पर फ़र्ज़ है। हम नहीं कर सकते इस तरह से, हम एक दूसरे के लिए नुकसानदेह कोई काम नहीं कर सकते। शदीद तरीन मुज़म्मत करते हैं हम। सारेम बर्नी ट्रस्ट उस धमाके की, उस मुबारक दिन में जो भी सोच थी, जिस तरह से ये सारा अमल हुआ, उसकी हम मुज़म्मत करते हैं। और हर हवाले से मुल्क की सलामती के लिए, इस मुल्क की बका के लिए हम पूरी तरह, हमारे यहाँ का ये छोटा छोटा बच्चा, ये जो मैं बोल रही हूँ, जो सारिम बनी शेल्टर होम की दरो दीवार जो चीज़ें सुन रही हैं, हम वो ये गवाह रहें,
یہ گواہ رہے ہیں کہ ہم سارے بچے ہم سب جو اس ملک میں رہتے ہیں ہم اپنی پاک افواج کی بہت عزت کرتے ہیں, ہم اپنی پاک افواج کے لیے دعائیں کرتے ہیں, اور پاک افواج ہماری اس ملک کی سلامتی کے لیے جو اقدام اٹھائے گی, اس ملک کی بقا کے لیے, ہماری آزادی کے لیے جو اقدام اٹھائے گی, ہم پاک افواج کے ساتھ ہیں, ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں, عملاً بھی اور دعاؤں میں بھی. ہر حوالے سے ہم ان کے شانہ بشانہ ہیں. تو جو بھی دہشت گردی کا جو واقعہ ہوا اس کی شدید مذمت کرتے ہیں, سالم بنی ٹرسٹ کی طرف سے مذمت کرتے ہیں, اور حکومت نے جو ایک اچھا قدم اٹھایا, جو قدم تھا کہ بسنت کی سرکاری تقاریب جتنی تھی سب منسوخ کر دی گئیں, یہ ایک بہت اچھا قدم تھا, یہ ایک بہت اچھی بات تھی. یہ وہ بات تھی جس کے بعد عوام کے دل میں, اپنے پیاروں کے دل میں محبت بڑھتی ہے اپنی حکومت کے لیے کہ ہماری حکومت ہمارے ساتھ ہے. اتنے بڑے غم کے ساتھ خوشی کیسے منائی جا سکتی ہے؟ تو یہ بہت اچھا قدم کہ جو تقاریب منسوخ کی گئی بسنت کی. بسنت ایک بہت بڑا فیسٹیول ہوتا ہے اور بہت اچھے طریقے سے منایا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ خوشیوں کو دوبارہ ہمارے ملک میں لائے گا اور لاتا رہے گا, لیکن یہ واقعہ, اللہ اس واقعے کو کبھی دوبارہ ہم اس کو ایکسپیرینس نہ کریں. اب اگر ایک واقعہ کہہ دیا ہے تو پھر مجھے یہ بچے اگر یاد آ رہے ہیں تو میں نام سے تو نہیں بتا رہی کہ ہر موقع پہ کیا آپ کو دکھ بتاؤں, کیا ہر موقع پہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں کون سا بچہ کس وجہ سے ہے. بیٹا یہ پکڑ لیجیے گا. یہاں پہ مختلف بچے آتے ہیں, ان کے مختلف کیسز ہوتے ہیں. میری نگاہ میں وہ بچے بھی یہاں پر آ گئے جو چائلڈ لیبر کے بچے ہیں, جن کے اوپر چائلڈ لیبر جن سے کروایا جا رہا تھا, اور چائلڈ لیبر کوئی اور نہیں کروا رہے ہوتے, اپنے ہی ماں باپ, یا ماں باپ کا انتقال ہو جائے تو اپنے ہی چچا تایا وہی لوگ وہ سب کچھ کروا رہے ہوتے ہیں. اور کروانے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ کہتے ہیں ان کو کون سنبھالے گا, ان کو کون سپورٹ کرے گا, تو ہم مجبور ہیں کہ ان کا پیٹ کیسے پالا جائے. اب یہ تو ہمارے جو اعلیٰ عہدیداران ہیں, جو ان سیٹس پر بیٹھے ہیں, جو قوانین بناتے ہیں, جن کے پاس طاقت اور وہ ہے, یہ ساری طاقت کی باتیں, قانون کی باتیں جن کے اختیار میں اللہ تعالیٰ کروا لے ان سے یہ کام, اللہ تعالیٰ ان سے یہ اچھے کام کروا لے کہ ہم ان بچوں کے لیے کچھ اچھا کر سکیں. لیکن سارے برنی شیلٹر ہوم میں نہ صرف یہ کہ عورتیں آتی ہیں, وہ بچے بھی ہمارے پاس آتے ہیں, چاہے وہ چائلڈ لیبر کے ہوں, ماں باپ نے نکال دیا ہے گھر سے, یا چائلڈ لیبر جہاں وہ کر رہے تھے ماسیاں بنتے ہیں یہ لوگ. ماسی کے حوالے سے آپ دیکھتے ہیں ہمارے پاس چھوٹی چھوٹی بچیاں گھروں میں ماسی بنی ہوتی ہیں. ہوٹل میں آپ دیکھیے وہ جو ہم آواز لگاتے ہیں چھوٹے چھوٹو آنا, وہ برتن دھو رہے ہوتے ہیں, کس طرح ان کے ساتھ کیسی صرف برتن ہی دھو رہے ہوتے, دن میں وہ برتن دھو رہے ہوتے ہیں, اور وہ اتنے چھوٹے معصوم بچے جب رات کو ان ہوٹلز میں ہوتے ہیں تو وہیں کا جو سٹاف ہوگا یا آس پاس کے جو لوگ ہوں گے, جو بڑے ہوں گے, وہ ان کو کس طرح سے استعمال کرتے ہیں, کس طرح سے ان کا استحصال کرتے ہیں, وہ آپ کبھی یا تو سوچ لیجئے گا یا کبھی جا کے وزٹ کر لیجئے گا, نہیں تو سالم بنی شیلٹر ہوم میں آ جائیے گا, اپوائنٹمنٹ لیجئے گا, اپوائنٹمنٹ لے کے آپ سالم بنی شیلٹر ہوم میں آئیے گا. آپ دیکھیے گا کہ وہ چھوٹو جو دن میں ہمارے برتن مانجتا ہے, وہ چھوٹو جس کو ہم ٹپ دیتے ہیں اور یہ سوچ کر ٹپ دیتے ہیں کہ چلو اس کے گھر کا کچھ آسرا بنے گا, یہ ماں باپ کے پاس کچھ لے جائے گا, بہن بھائیوں کو کچھ لا کے دے گا, کسی بیمار کی دوا ہو جائے گی گھر میں. ٹھیک ہے, یہاں تک تو میں آپ کی بات سمجھ رہی ہوں, میں اس بات کو سمجھ رہی ہوں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کا جب استحصال رات کو ہوتا ہے تو وہ تنہا ہوتا ہے, وہ تنہا روتا ہے. اور صرف وہی نہیں, وہ بچیاں, کیونکہ میں نے کہا نا کہ جب میں ظاہر شیلٹر میں ایک نگاہ دوڑاتی ہوں تو میرے ذہن میں سب کیسز آ جاتے ہیں. میری نظر میں وہ بچی بھی آ گئی جو اس وجہ سے گھر سے بھاگی تھی جہاں اس کو اس کے اپنے ہی خاندان نے, اپنے ہی گھر کے محرم رشتوں نے, جنہیں کما کر اس بچی کو کھلانا چاہیے تھا, اس میں باپ بھی ہے, اس میں دادا بھی ہے, اس میں اور لوگ بھی ہیں جنہیں کما کر اس بچی کو کھلانا تھا, انہوں نے اس معصوم سی بچی کو, 6-7 سال کی پھول جیسی بچی کو کہا کہ آپ کمائیے اور ہمیں کھلائیے. اب 6-7 سال کی بچی کیا کر سکتی تھی؟ یہی کر سکتی تھی کہ اس کو ایک جگہ کھڑا کر دیا گیا کہ بھئی یہاں تم نوکری کرو. اس سے کوئی برتن وغیرہ ٹوٹا تو جب اس سے وہ برتن ٹوٹا تو انہوں نے اس کو کہا, خاتون نے, اللہ ہم پر بھی رحم کرے, ہماری جیسی عورتوں پر اللہ رحم کرے, ہم سب پر, انہوں نے کہا کہ واپس آ کے تمہیں ایسی مار ماروں گی کہ تمہیں زندہ ہی نہیں چھوڑوں گی. وہ معصوم سی 6-7 سال کی بچی, وہ کیا سمجھ سکتی تھی؟ وہ گھبرا گئی اور وہ بچی اس خاتون کے آنے سے پہلے اس گھر سے نکل گئی. بہرحال پولیس تھانہ مختلف جو طریقہ کار ہمارے یہاں کا ہے وہاں سے ہوتے ہوئے وہ بچی ہمارے پاس شیلٹر ہوم پہنچ گئی. آج وہ ہمارے پاس یہاں موجود ہے. جو میں چائلڈ لیبر کی اتنی باتیں کر رہی ہوں, تو چاہے ہوٹل ہو یا دکان ہو, دکانوں کے آپ نے کتنے قصے سنے ہوں گے نا, ڈفرینٹ چینلز پر آپ کو نظر آتے ہیں. وہ کہ بچی کو بلایا, پھر اپنے دکان میں اندر گئے, اور پھر کیا حالات ہیں وہ سب ہم دیکھ رہے ہیں. مجھے بولنے میں ذرا پریشانی ہوتی ہے, مجھے الفاظ بھی نہیں ملتے, تکلیف بھی بہت زیادہ شروع ہو جاتی ہے. تو اشارہ ہی کافی ہے کہ آپ سوشل میڈیا پہ یا آپ
प्रोग्राम्स में, डिफरेंट न्यूज चैनल्स के प्रोग्राम्स में आप उनको देख सकते हैं कि जब वो सारी चीजें वो चल रही होती हैं तो उसमें वो बच्चे जो बज़ाहिर तो चाइल्ड लेबर कर रहे होते हैं, लेकिन उनके साथ कौन से जुल्म हो रहे होते हैं वो हमारे लिए सोचने के लिए ये लम्हे फिक्रियां हैं। और इसके बाद मुझे याद आता है जो भी रिसेंट वाकया हुआ है खुदादाद कॉलोनी में, जो 13 साला बच्चा जो झुलसा गया है, जिसके ऊपर तेल पूरा जो कढ़ाई का जो पूरा तेल था, जो ये जहां पे हम बैठ के खाते हैं, ये साइड पर जो हलवा पूरी की जो हमारे पास डिफरेंट वो स्टॉल टाइप कह लूं या कुछ भी कह लूं, या जो इंक्रोचमेंट्स होती हैं रोड के बिल्कुल साइड पे जो चीजें कर दी जाती हैं, वहां से एक गाड़ी आती है, बेकाबू होती है, उससे टकराती है, और वो 13 साला बच्चा जिसके हाथ में कलम होना चाहिए या जिसके पास, अब कोई, मैं भी इस बात को समझती हूं कि कौन खुशी से ये अजियतें उठाता है, लेकिन कोई बात करेगा ना, कोई आगे बढ़ेगा ना। वो 13 साला बच्चा झुलसा जाता है, वो सारा तेल कढ़ाई का खौलता हुआ जब उसके ऊपर गिरता है तो जो उसकी चीखें सुनी हमने, हम सब ने वो चीखें सुनी और पढ़ी है सोशल मीडिया पे, सारे प्रोग्राम्स पढ़ने, तो सारिम बर्नी ट्रस्ट आवाज उठाता है। और सिर्फ आवाज नहीं उठाता, मैंने आपको कहा ना, ये जो दसियों और सैकड़ों बच्चे यहाँ पर मौजूद हैं और इस तरह के बच्चे यहाँ पर आते हैं, हम आवाज उठाते हैं कि ये सारी चीजों को रुकना चाहिए। और वो बच्चा जो इस वक्त जिंदगी और मौत की कश्मकश में है, उसके लिए हम दुआ भी करते हैं, चाइल्ड लेबर के खिलाफ बात भी करते हैं। और हमारा इदारा या हमारे जैसे और जितने भी इदारे हैं जो इन बच्चों के लिए, इनके लिए काम करते हैं, उनको हमारी गवर्नमेंट को चाहिए कि सपोर्ट सिस्टम दें, उन्हें सपोर्ट करें, उन्हें आगे बढ़ाएं, काम को आसान बनाएं। हम कौन हैं? हम सबसे पहले इंसान हैं, फिर हम पाकिस्तानी हैं। तो जब हम पाकिस्तानी हैं तो हम आपकी तरफ देखते हैं, ये सारे हंसते मुस्कुराते चेहरे, हम आपकी तरफ देखते हैं, हम आपकी मदद करते हैं। ये शेल्टर होम्स मदद कर रहे हैं आपकी। ये सारे चेहरे हंसते मुस्कुराते, सारिम बर्नी ट्रस्ट हो या पाकिस्तान के नाम से कोई भी एनजीओ हो, ये इस मुल्क की एनजीओ है, ये आपकी और हमारी एनजीओ है। और इस हवाले से हम ये समझते हैं कि आपकी मदद के बगैर, हुकूमत की मदद, देखो बेटा मेहमान आए होंगे, उन्हें प्लीज अंदर बिठाइए। हुकूमत की मदद के बगैर, कानून बनाने वाले जितने भी इदारे हैं, अदालत के बगैर, पुलिस के बगैर हम अकेले काम नहीं कर सकते। हम सिर्फ अपनी कैपेसिटी में, सारिम बर्नी ट्रस्ट की कैपेसिटी में मैं बात कर सकती हूँ कि हम आपके साथ खड़े हैं, किसी तरह भी मुमकिन होगा इस चाइल्ड लेबर को रोकेंगे, इन बच्चों को सपोर्ट करेंगे। और जिस बच्चे की मैंने बात की जो खुदादाद कॉलोनी में जिसके साथ वाकया हुआ, मेरे इल्म के मुताबिक वो बच्चा यतीम है, 13 साल का बच्चा है, यतीम है, और अपने घर की कफालत के लिए वो ये काम कर रहा है। आप बताइए तो सही कि किस किस्म का सिक्योरिटी सिस्टम हमारे पास है, किस तरह से हम किसी को सपोर्ट कर सकते हैं। हम मुंतजिर रहते हैं, सपोर्ट तो कर रहे हैं, हम क्या, आप सपोर्ट कर रहे हैं। आज यहाँ सालगिरह मनाई जा रही है किसी की, अब रमजान अनकरीब है, मुझे पता है साल हर साल से सिलसिले चलते हैं कि रमजान में लोग अपने बच्चों की रोजा खुशाई यहाँ करते हैं, यहाँ के बच्चों की भी रोजा खुशाई होती है, ये सब आपके दम से होता है। आइए सारिम बर्नी शेल्टर होम को विजिट कीजिए, आप बात कीजिए यहाँ पर, और यहाँ पे बात करके आप प्लीज सोचिए, देखिए और फिर ग्राउंड रियलिटी को समझिएगा कि यहाँ पर बच्चों की सूरत हाल क्या है। आपकी मदद, हम हुकूमत की तरफ देखते हैं, लेकिन उसी के साथ हम आपकी तरफ भी देखते हैं, अपनी मदद आपके तहत इन लोगों को संभालते हैं, इनको अपना बनाते हैं। आप आगे बढ़िएगा। रमजान का बार बार तस्करा कर रही हूं, आपकी ज़कात, खैरात, सदका, फितरा, जो भी चीजें हैं, उन सारी चीजों में ये सब हिस्सेदार हैं। ये वही हैं, ये वही मुस्तहिकीन हैं जिनके लिए अल्लाह ने कहा कि जब मैं तुम्हें ज्यादा दूं, यानी इतना ज्यादा दूं कि 7.5 तोले सोना और 52 तोले चांदी दूं, तो जब मैं तुम्हें इतना देश दूं कि तुम्हारे पास कुछ माल हो जिसमें से तुम अपने इन प्यारों के लिए माल निकाल सको, तो उसमें से माल निकालना। ये वो है मासूम जो आप तक नहीं पहुंच सकते, आप तक नहीं आ सकते, ये 4 दीवारी में हैं, ये यहां पर अपनी इज्जत की जिंदगी गुजार रहे हैं। आप पहुंचिए इन तक। वैसे तो अल्लाह ताला पत्थर के कीड़े को भी रिस्क देता है, अल्लाह ताला उनको भी रिस्क देता है, वो सारी मखलूकात जो शायद अभी हम जानते भी ना हो, जो समंदर की तहों में हैं। लेकिन ये सारे जो बैठे हुए लोग हैं, ये हमारे लोग, जो प्यारे लोग, इनको याद रखिए, इनको अपनी दुआओं में भी याद रखिए और इनको अपने खास मौकों पे भी याद रखिए। यहाँ पर खुशियां आती है। मुझे तो इस वक्त उस शादी का मौका याद आ रहा है कि शादी हुई थी और उन्होंने एक स्पेशल टेबल इनका लगाया था, पूरा एक स्पेशल टेबल था इनका। बेटा ये इधर ही रख दीजिएगा, बॉक्सेस में भी दे देती हूँ। यहाँ पर एक स्पेशल टेबल इनका लगा था
اور میرے سارے شیلٹر ہوم کے جتنے بھی لوگ جو جانا چاہ رہے تھے, جو جانا چاہتے ہیں وہ جاتے ہیں, جو نہیں جانا چاہتے وہ یہاں پہ آرام سے رہتے ہیں, ان کی مرضی ہے. اور وہاں پہ انہوں نے مہمانوں کے ساتھ اور مہمانوں سے, عام مہمانوں سے بہترین کھانا جو وہ خود کھا رہے تھے اور شاید اس سے بھی اچھا کھانا انہوں نے ان بچوں کے لیے, عورتوں کے لیے ٹیبل پر لگایا تھا. تو اپنی خوشیوں میں یاد رکھیے گا. اور رمضان میں جہاں اپنے گھر کے دسترخوان کی آپ بارے میں سوچیں گے اور کام کریں گے, تو اس دسترخوان کے بارے میں بھی سوچیے گا جو سالم بنی شیلٹر ہوم میں لگتا ہے. ہم تو روڈ پر بھی لگاتے ہیں دسترخوان, اور بہت جگہوں پر دسترخوان لگاتے ہیں, اور آپ سے یہ شیئر بھی کرتے ہیں. تو اس دسترخوان کو یاد رکھیے گا. عید کے کپڑے بھی بنیں گے, عید کی چوڑیاں بھی آئیں گی, عید کی مہندی بھی آئے گی, عید کی خوشی بھی آئے گی, عید کے سارے اہتمام ہوں گے. تو آپ سے بس یہ میری گزارش ہے. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. بیٹا ہمارے مہمان آئے ہیں, بس 2 منٹ کے بعد آپ کی مہمان سے بھی ہم بات کراتے ہیں. اور بیٹا ابھی بے شک ادھر ہی بیٹھ جائیے, میں آپ کو یہیں پہ بلا لیتی ہوں, سامنے بینچ پہ بیٹھ جائیے, آپ کو بلاتی ہوں تو پھر آپ سے بھی انٹروڈکشن کرتے ہیں. تو ان ساری چیزوں میں جب اپنے بچوں کے لیے تیاری کیجیے گا, کپڑے لیجیے گا, تو یہاں کے بچوں کو یاد رکھیے گا, سارم برنی ٹرسٹ کو یاد رکھیے گا. جب اپنی بیٹیوں کے لیے چوڑی مہندی کا اہتمام کریے گا, تو یہاں کی بچیوں کو بھی چوڑی اور مہندی کا اہتمام کیجیے گا. یہ بچیاں آپ کی مدد کی, آپ کی محبت کی اور آپ کی دعا کی منتظر ہیں. اور مجھے پورا یقین ہے کہ آپ کی زکوٰۃ, خیرات, صدقہ, فطرہ, جو بھی چیزیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو عنایت کی ہیں, وہ آپ یقیناً ڈھونڈیں گے مستحقین کو اور ان تک پہنچائیں گے. پیارے پیارے ہمارے یہ چہرے, پیارے پیارے ہمارے یہ لوگ آپ کی دعاؤں کی, آپ کی محبت کے مستحق بھی ہیں اور منتظر بھی ہیں. میری نظروں کے سامنے اس وقت بہت ینگ سے 2 بچے ہی کہہ دوں, میرے تو بچوں کی عمر کے ہیں, وہ ہیں. اب ان میں سے جو بھی آ کے آپ سے بات کرنا چاہے گا, اور ایک ان کے ساتھ پیاری سی بچی ہے. کیا کروں اس کام کے بعد, مجھے یہی لگتا ہے. بہرحال 2 لڑکے اچھے سے اور ایک پیاری سی لڑکی موجود ہے. ان میں سے جو آپ کے پاس آنا چاہے گا, آپ سے بات کرنا چاہے گا, ان میں کس کی سالگرہ ہے یہ آپ کے لیے سرپرائز ہے, اور ان کی سالگرہ کے لیے بچوں نے کیا پریپیئر کیا ہے وہ بھی ایک زبردست سی چیز ہے. تو میں انہیں بلاتی ہوں. آپ میں سے جو اب کیمرے کے سامنے آنا چاہتا ہے, کیونکہ بہت سارے لوگ یہاں بند مٹھی کام کرتے ہیں, بغیر بتائے ان کا کام ہوتا ہے, کچھ کیمرے کو فیس بھی کرنا چاہتے ہیں, آ جائیں. اگر میری وہ پیاری سی بیٹی بھی آنا چاہے تو مجھے ذاتی طور پہ کوئی ایشو نہیں ہے یہ, ہاں. اور اگر نہیں آنا چاہے, اچھا میری پیاری سی بیٹی کو میں دیکھ سکتی ہوں, بھائی بہت پیاری ہے, اور اس پیاری سی بیٹی کی گود میں بھی ایک بہت پیاری سی بیٹی ہے, ٹھیک ہے. تو 2 بیٹیاں میری نظروں کے سامنے. لیکن میں نے آپ کو جیسا کہ کہا کہ اس شیلٹر کی یا میری زندگی کی روایت یہ ہے اور میرا طریقہ کار یہ ہے کہ جو انسان جس چیز میں مطمئن ہو اس کے لیے وہ والا کام کرنا چاہیے. جو سامنے آنا چاہتا ہے وہ سامنے آ جائے. جو یہاں پر بھی اس وقت کمروں میں بہت سارے لوگ موجود ہیں جو باہر آ کے نہیں بیٹھنا چاہتے, انہیں لگتا ہے کہ ہماری اپنی ایک پرائیویسی ہے, ٹھیک ہے. اور جو آنا چاہتے ہیں سامنے آ جائے, جیسا انہیں اچھا لگے. یہ اب دونوں ہمارے پیارے پیارے بیٹے, آئیے جناب. ہم نام آپ کا, لائٹ کہاں پہ صحیح آ رہی ہے, روشن چہرے ہیں, ٹھیک ہے جی. آپ کا بیٹا نام؟ السلام علیکم, میرا نام سکندر ہے اور یہ میرے دوست ہیں. میرا نام اسد ہے. اچھا, سکندر اور اسد. سکندر اعظم, جی. سالگرہ سکندر اعظم صاحب کی ہے. جی جی. اچھا, یہ دیکھیے نا, یہ سکندر اعظم. اچھا, باڈی واڈی بھی بناتے ہو بیٹا؟ جی جی تھوڑی. نہیں تھوڑی نہیں بناتے ہو. اگر عالیہ ماں کی نظر میں ایک دم بیٹے کی آئی ہے تو آپ یہ دیکھیے. باڈی بنانے کا میں نے کیوں پوچھا, اس کا مطلب یہ ہے کہ اسمارٹ بھی ہے, اپنی فزیکل فٹنس کا خیال بھی کرتا ہے, لیکن اس اسمارٹ اور مضبوط جسم کے اندر سکندر کے پاس ایک بہت پیارا سا دل ہے. جو پیارا سا دل سکندر کو یہاں لے آیا ان پیارے پیارے بچوں کے ساتھ. سکندر بتاؤ, یہاں سالم بنی شیلٹر ہوم کا خیال کیسے اور کیوں آیا؟ اچھا, میرا تھوڑا سا یہ ہے کہ میں کیونکہ مطلب ہم لوگ پریویلیجڈ فیل کرتے ہیں کہ جو ہے نا ہمارے پاس. آپ کو یہاں بہت سارے لوگ دیکھ رہے ہیں, میں تو آپ کو سمجھ رہی ہوں, جو دل کی بات سکندر کی ہے وہ یہاں ہو جائے. جی, تو مجھے یہ ہے کہ ہم لوگ جو بھی لوگ پریویلیجڈ فیملی سے بلانگ کرتے ہیں, ہمارے پاس 3 وقت کا کھانا بھی ہوتا ہے, ہم لوگ ماں باپ کے ساتھ بھی رہتے ہیں, اپنے فیملیز ہوتی ہیں, رشتہ دار ہوتے ہیں سب کے ساتھ. تو اگر میری مطلب میں نے یہ چیز فیل کی کہ بھائی سالگرہ ہے میری, اور میں اس میں جو ہے نا وہ خود میکسیمم کیا کر لوں گا, کیک کھا لوں گا, کچھ اچھا سا گھر میں کچھ کھانا بنوا کے ہم لوگ کھا لیں گے. آج کیا دن ہے سکندر؟ 7 فروری. 7 فروری ہے. اور سکندر نے ایک آدھ دن پہلے ان کی سالگرہ تھی, جتنا میرے علم میں ہے. اس لیے بتا رہی ہوں
کہ اگر کبھی ظاہر ہے یہاں آتے ہیں اپوائنٹمنٹ سے آتے ہیں, کوئی ایک آدھ دن آگے پیچھے بھی ہو جاتا ہے, تو ہمارے جوان اتنے زبردست ہیں کہ جو ان کے ذہن میں تھا کہ انہوں نے سالگرہ منانی انہی کے ساتھ ہے تو وہ انہی کے ساتھ منانے کے لیے آئے. تو اگر چیزوں کو ایڈجسٹ کرنا چاہے تو ہم سکندر ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. جی جی بالکل. ارادہ پکا ہو تو انسان منزل تک پہنچ ہی جاتا ہے. سارم برنی ٹرسٹ کا آپ نے جو انتخاب کیا اس کی ایک کیا وجہ تھی؟ میں نے 2-3 جگہوں پہ اور بھی بات کی ہوئی تھی. میرے لیے یہاں پہ آنا ذرا ایزی اس لیے تھا کیونکہ جو عالیہ میڈم ہیں یہ بہت کوآپریٹیو تھیں بات کرنے میں, بہت رسپانسو تھیں. میں نے 1-2 جگہ پہ اور بات کی تھی, وہاں پہ نام نہیں لیجیے گا, نام نہیں لیتے بیٹا. ہاں یہ بہت سارے لوگ سن رہے ہیں. ہم سب کی عزت رکھتے ہیں, سب کو ہم رسپیکٹ ہم دیتے ہیں, اور میرا بیٹا مائک لگا, اسی لیے میں یہ کہتی ہوں عزت دو اور عزت لو. تو ہم نام نہیں, لیکن جو ان کا ایکسپیرینس ہے وہ بھی شیئر کریں. تو عالیہ میم نے جو ہے نا وہ میری وائف سے خود سے بات کی, ہر چیز خود سے ارینج کی, اور بہت کوآپریٹیو تھیں ہر چیز میں. کیا کہتے ہیں, جب بھی کال کر رہا ہوں تو انہوں نے مجھے بتایا کہ آپ کے لیے یہ والی سلاٹ اویلیبل ہے, یا یہاں پہ اس دن بچے جو ہے نا وہ زیادہ فری ہوں گے. کیسے نہ کرتی. جی, ایک بچہ آ رہا تھا اور دوسرے بچے انتظار کر رہے تھے, تو یہ بہت ضروری ہے. اور جہاں تک کوآپریٹ کرنے کی بات ہے, آپ کے دم سے ان کے دم سے یہاں خوشیاں ہیں, اور مجھے اللہ تعالیٰ نے یہ چیز اپوائنٹ کیا ہوا ہے کہ خوشیاں ڈھونڈ کے ان تک میں لے کر آؤں. اب ان کا دوست ہے, کچھ کہنا چاہو گے بیٹا؟ دیکھو لڑکے کتنے مزے کی بات ہے نا, یہ جب مل کر دوست احباب ان اچھے کاموں میں یہ شامل ہو جائیں, ان کے پاس بہت پاور ہے, یہ میرے ملک کی شان ہے. اور خوبصورت بات یہ ہے کہ بیگم صاحبہ ادھر چھوٹی سی بچی کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں, یعنی میاں اور بیوی گاڑی کے 2 پہیے, جس طرح سے یہ مل کر یہاں آئے اپنی اگلی نسل کو ساتھ لے کے, جو دعائیں سمیٹ کے جائیں گے زندگی بھر ان کے کام آئے گی. آپ کچھ کہنا چاہیں گے بیٹے؟ جی میں بس یہی بولنا چاہوں گا کہ سکندر نے بات بولی کہ ہم بہت پریویلیجڈ ہیں, سب کچھ ہے گھر پہ, ساری چیزیں ہیں, لوگ موجود ہیں. تو ایک اسپیسیفک ڈے ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کے پاس جا کے ان سے کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اور ملتے ہیں, تو تھوڑا ادر سائڈ آف دا اسٹوری بھی دیکھتے ہیں. ہم لوگ نا یہ چیز شاید اتنا اس سے ریلیٹ نہیں کر پاتے جب ہم لوگ خود ماں باپ نہیں بنے, یعنی کہ میری وائف ایز اے مدر, می ایز اے فادر, اور یہ میرا دوست ہے تو اس کا بھی لاسٹ ایئر ہی بیٹا ہوا ہے. ماشاء اللہ. تو ہم لوگوں نے یہ چیز فیل کی کہ ہم لوگ اپنے بچوں کے لیے بہت کچھ جتنا بھی میکسیمم ہو سکتا ہے ہم لوگ کرتے ہیں ان کے لیے, دن رات صبح شام ایک کر رہے ہوتے ہیں. تو بٹھائیے وہاں بیٹا, میرے وہاں بیٹا. جی, تو اگر ایسے لوگ ہیں یا ایسے بچے ہیں جو شاید مطلب محروم ہیں ان چیزوں سے, تو ہم ان کو محروم فیل نہ کرائیں, مطلب نہ ہونے دیں, اور جتنا میکسیمم ہو سکتا ہے ان کے ساتھ رہیں اور ان کے لیے اچھا سوچیں یا اچھا کریں. بہت پیارے دل کی آواز انہوں نے سنائی. اب سالگرہ ہے تو بچوں نے تھوڑا بہت ہلا گلا تو کرنا ہے. بیٹا بلائیے ان بچوں کو جنہوں نے چھوٹا سا ایک سانگ ان کے لیے پریپیئر کیا ہے, اور یہ جو بھی باتیں آپ نے ان سے سنی ہیں یہ بہت خوبصورت ہیں. ان کو سنیے, ان کو سوچیے, اور واقعی میں جو ماں باپ بن گئے ہیں وہ جانتے ہیں اولاد کا دکھ کیا ہوتا ہے. تو یہ ہم بچے اور والدین سب کے سانجے ہوتے ہیں. تو ظاہر ہے یہ چھوٹے چھوٹے سے ہمارے جو بچے ہیں یہ سب کے قوم کے بچے, پاکستان کے بچے, آپ کے ہمارے بچے, پوری دنیا کے بچے ہیں. جی جناب, مائک ان کے پاس جائے گا نا بیٹا, یا آپ کو پتا کورس میں کر لیں گی؟ اچھا چلو, اگر آپ کو لگے آواز کم ہے تو بتائیے گا, پھر ہم مائک دیں گے, ادروائز سٹارٹ کر دیں. چلیں. میری گڑیا کے پاس آئی ہے ایک گڑیا, یہ خوشیاں یہاں اسی طرح رہتی ہیں. یہ پیاری سی میٹھی سی میری بیٹی عائشہ, یہاں بہت ساری گڑیاں رہتی ہیں اور بہت ساری گڑیاؤں کا یہ گھر ہے, اور آنے والے وقتوں میں بھی ان گڑیاؤں کو, ان میٹھی میٹھی شہزادیوں کو اس گھر کی ضرورت ہے. تو اس سوچ کو, اس محبت کو جاری و ساری رکھیے. اب یہاں پہ کوئی خاتون ہے
थैंक यू बेटा, बैठिएगा. यहाँ पे कोई अभी यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे गिफ्ट्स भी मिलेंगे जनाब, अभी डिस्ट्रीब्यूट होंगे. कोई खातून है जो अपने बच्चों के हवाले से कोई बात करेगी? वजह ये है, कोई बात आप करेंगी? अच्छा, मैंने अभी आपसे एक जिक्र किया था कि यहाँ पर वो बच्चे हैं कि कुछ की माएँ हैं, कुछ की माएँ नहीं हैं. तो यहाँ वो माएँ भी हैं जिनके कुछ के बच्चे हैं और कुछ के बच्चे यहाँ पर नहीं हैं. तो बेटा बाहर आ जाओगी या इस तरफ, जरा सा माइक वो कैमरा उधर कर लें तो आप इस तरफ आ जाओ जी. अब आप हमें ये बताइए, अभी आप क्या बात करना चाह रही हैं, बताएं. मैं अपने बच्चों के हवाले से बात करूंगी. मैं अपने बच्चों के हवाले से कुछ यादें हैं जो मुझे मतलब जिनको मैं सोचती हूँ, मुझे याद आती है तो बहुत ज़्यादा मैं उनके लिए दुआएं निकलती हैं मेरे दिल से अपने बच्चों के लिए. एक कुछ ऐसी बात है, मतलब सालगिरह के हवाले से बात करूंगी. मेरा बेटा है, वो माशाल्लाह से अब तो खैर वो काफ़ी बड़ा हो गया है. जब वो छोटा था, 1 साल का जब वो हुआ था, तो हमने मतलब मेरे ससुराल वालों ने और मतलब हम फैमिली ने सब ने मिलके उसकी सालगिरह मनाई थी और उसके लिए केक मंगवाया था. वो 1 साल का हुआ था, बहुत छोटा, बहुत प्यारा सा था वो. तो और केक काटा था सबने उसकी सालगिरह की. और बाहर हम लोग अपनी पूरी फैमिली के साथ बाहर गए थे खाना खाने, और मेरा बेटा भी था. तो यहाँ की सालगिरहों में क्या बेटा याद आता है? जी, अपने बच्चे याद आते हैं, दोनों याद आते हैं भाभी. दोनों माशाल्लाह से बहुत प्यारे हैं. अब तो खैर वो बड़े हो गए हैं, स्कूल में पढ़े. कितने साल से अपने बच्चों से दूर हो? मुझे अभी तकरीबन 10 साल तो हो गए. 10 साल से माँ अपने बच्चों से दूर है. 10 साल हो गए. यहाँ भाभी यहाँ आने से पहले भी मैं मतलब उनसे दूर थी. उनको बच्चों को एक जो ममता दिल की है, क्योंकि यहाँ पे जब ये सालगिरह इस तरह के मौके होते हैं तो ममता जो है वो कुछ कहती है. तो ये मैं आपको इसलिए कह रही हूँ कि अपने घरों को ना छोड़िए, गुस्से की हालत में आके भी अपने बच्चों को अपने से जुदा ना कीजिए, क्योंकि बाद में आपको इसका रिग्रेट होता है. बच्चे कितना याद आते हैं भाभी. फैमिली मिलने आती है आपसे? जी, फैमिली मिलने आती है. तो क्या रिग्रेट है बच्चों को अगर आपने छोड़ा तो आपको अब क्या किस तरह याद आते हैं, या माओ को आप क्या कहेंगी? क्योंकि शेल्टर होम में बच्चियां गुस्सा करके आ जाती हैं, अपने बच्चों को छोड़ कर आ जाती हैं, ये सोचकर छोड़ जाती हैं कि हम इनको संभालें कैसे. 10 तरह की चीजें होती हैं. मैं उस पर बात नहीं करूंगी इस माँ से, लेकिन आपको बता रही हूँ ये सब कुछ होता है. अपनी बेटियों को कह रही हूँ कि प्लीज अपने बच्चों को छोड़ के नहीं आया कीजिए. जिंदगी कुछ नहीं है बच्चों के बगैर. बच्चों को साथ रखिए गुस्से की हालत में भी. बोलो आप क्योंकि आपने एक चीज एक्सपीरियंस की है, तो आप बताओ कि आप बच्चियों को क्या कहना चाहोगी, जो यंग बच्चियां हैं, जो गुस्से में घर छोड़ती हैं, तोड़ती हैं, रिश्ता तोड़ती हैं. बच्चों को उन्हें लगता है कि बच्चे मेरे ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, मैं पूरी नहीं कर सकती. उनके लिए आप क्या पैगाम दोगी कि ये क्या एक सही फैसला है या गलत है? और अपने बच्चों को भी कुछ कहना चाहो तो जरूर कहो. अभी पैगाम तो मैं ये दूंगी कि ये एक बहुत बड़ा कदम होता है कि आप मतलब ऐसे घर से निकलना, और बहुत सोच समझ के ये उठाना चाहिए. क्योंकि लाजमी सी बात है इसमें ये है कि आपकी अपनी जिंदगी भी वो होती है, खराब होती है, और बच्चों की ज्यादा होती है. बच्चों पे ज्यादा बुरा असर पड़ता है कि एक माँ उनको छोड़ के चली जाए. माँ पे क्या असर पड़ता है ये भी बताओ, क्योंकि तुम माँ हो. माँ पर भी पड़ता है बिल्कुल. वो उनकी याद के लिए वो तड़पती रहती है, उनसे मिलने के लिए, उनके बारे में मतलब वो क्या कर रहे हैं, वो क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, किस तरह की उनकी दिन, उनकी रातें कैसे गुजर रही हैं. तो ये है मतलब ये इस तरह की वो सोचें होती हैं. तो मुझे सोची होती है. तुम्हें ख्वाब में कब बच्चे आते हैं तो तुमसे क्या सवाल करते हैं? अब तो बड़े हो गए होंगे ना. ये मेरी सिर्फ एक बेटी है, ना इसका कोई नाम है, ना इसकी कोई शक्ल है, ना इसकी कोई शनाख्त है. ये सिर्फ एक औरत है, ये सिर्फ एक माँ है. ये अपनी बच्चियों को समझा रही है कि अगर मुझसे जिंदगी में कुछ गलत हुआ तो तुम गलत ना करना. कब बच्चे आपको आते हैं किसी वक्त याद, और किस वक्त आपको कोई अफसोस होता है इस कदम पर? भाभी बहुत से मतलब आखिरी बार कब अपने बच्चों को तुमने याद करके और शदीद परेशान हुई थी? अभी जब मैं उनसे मिलती हूँ, जब यहाँ भी मतलब जैसे उनकी अगर मीटिंग आती है, वो आते हैं मिलने के लिए मुझसे, तो उनसे मिलकर खुशी भी होती है, और एक वो होता है, दुख भी होता है, रोना भी आता है कि मतलब वो उन्होंने कैसे किस तरह से वो रह रहे हैं, किस तरह से वो अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं एक माँ के बगैर. और माँ, मैं बार बार इस बात को फोकस कर रही हूँ कि उन बच्चों को तो समेट लिया अपने रिश्तों ने.
मैं ये जानना चाहती हूँ तन्हा ये रह गई है, इसके पास वो बच्चे नहीं है, मिलने आते हैं इससे, प्यार भी करते हैं इसको, तोहफे भी लाते हैं इसके लिए, ये यहाँ रह रही है, सालों से रह रही है। मैं चाहती हूँ ये अपनी जिंदगी का खला बताए ताकि कोई बच्ची इस तरह का जज्बाती फैसला आइंदा ना करे। मैंने कहा ना, ये एक चेहरा नहीं है, ये माशरे की हमारी बच्चियों की एक सोच बन गई है कि वो बहुत जज्बाती हैं, कुछ फैसले जल्दी कर लेती हैं। तो वो मैं उन फैसलों को रोकना चाहती हूँ कि थोड़ा सोच लें, थोड़ा समझ लें, घर बसा रहेगा। बिल्कुल भाभी, आपने ये बात बिल्कुल सही की है। ये एक जज्बाती फैसला था मेरा कि मैं घर से निकली, मैंने अपने बच्चों के लिए ठीक है कॉम्प्रोमाइज करती, बर्दाश्त करती जो भी था, या अपने बच्चों को अपने साथ ले आती तो अच्छा था। लेकिन जहां भी है इसके बच्चे खुश हैं, आबाद है, अपने प्यारों के साथ हैं। इसकी फैमिली बहुत प्यारी फैमिली है, बहुत अच्छी फैमिली है। इससे मिलने आते हैं, बेटा माइक ले लीजिएगा, इससे मिलने आते हैं, बच्चे मिलते हैं, तोहफे आते हैं, घर वाले आते हैं, सब कुछ होता है। लेकिन जज्बाती फैसला गलत था। आओ भाई, अब थोड़ा सा हम उधर, जो हम आपको एक बात बताना चाहते थे सो बता दी। अब आप बैठ के खाना खाइए। जी जनाब, यहाँ दस्तरख्वान आबाद है और दस्तरख्वान पे आप देख सकते हैं। बेटे वो, हाँ वो ले आओ। जी। अच्छा, अब जनाब यहाँ से आप खाते जाएं। हम लोग पहले वो आता था, एक नीलाम घर आता था और फिर उसके बाद बहुत सारे शोज और बहुत सारी चीजें आती थी। इधर आ जाइए, ये पकड़ लो बेटा मेरा। ये मेरी बच्चियां हैं ना जो मेरे दाएं बाएं होती है, मैं आपको बता नहीं सकती मुझे कितना मजा आता है। चश्मा तक अपने पास नहीं, बच्ची को दिया, पकड़ लिया, कोई चीज है बच्ची को दी। और बहुत खिदमतगुजार बच्चियां हैं सारिम बनी शेल्टर होम की। अल्लाह ताला इनके घरों को आबाद करे। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इनके घरों को आबाद करे। ये लीजिए बेटा, और ये अपने घरों में खुश रहे। एक सेकेंड। और बस मैं कहना सिर्फ ये चाहती हूँ कि जिस तरह से यहाँ पर खुशियाँ आ रही हैं। बेटा एक बच्ची और आए ताकि मुझे ये बॉक्सेस दे दे, ताकि जल्दी से हम दे दें। आ जाए, एक बच्ची और आ जाए प्लीज। ये खुशियाँ, ये रौनकें, ये सालगिरहें, आपने सुना किस तरह से हमारी नौजवान नस्ल सालगिरह यहाँ करती है और अपनी खुशियाँ यहाँ पे बिखेरती है। जो बच्चे यहाँ पर वो अपनी गोद में लेकर आ रहे हैं। पाकिस्तान में एनजीओज का बहुत बड़ा किरदार है। पाकिस्तान में एनजीओज ने ना सिर्फ ये कि एजुकेशन और एजुकेशन, हेल्थ, या हम अगर अपनी बात करें तो शेल्टर होम या और भी बहुत सारे शेल्टर होम्स हैं। और इसके अलावा जो लीगल एड, सारिम बनी ट्रस्ट की जो स्पेशलिटी है वो है लीगल एड विद शेल्टर होम। यानी हमारे मुल्क में होता ये, बेटा सब ये लेते जाइए, हमारे मुल्क में होता ये है कि जब किसी माँ, बहन, बेटी, आप सबका हुआ बेटा, सबको मिल गया, सबको हो गया। अच्छा, हमारे मुल्क में होता ये है कि जब कभी भी कोई माँ, बहन या बेटी अपने इंसाफ के लिए बात करती है और उसके महरम रिश्ते उसके साथ हैं, उसके भाई, उसका बाप, उसका शौहर या उसका बेटा, ये उसके साथ हैं, तो बहुत ज़्यादा आसानी होती है क्योंकि ये उसको सपोर्ट करते हैं और ये उसके लिए हर तरह का काम करते हैं। लेकिन एक सच्चाई है, जो तकलीफ दे सच्चाई है, वो ये है कि अगर यही लोग आपकी हिफाजत ना कर सकें, यही लोग आपको इंसाफ ना दे सकें, या यही लोग जायदाद में आपको हिस्सा न देना चाहें, या यही लोग अगर आपको तलाक दे देता है वो शख्स और ये कहें कि वापस मत आना, या कहें तुम वापस आ जाना, बच्चों को न लाना है, जिसका माल है वहीं छोड़ना, फिर ज़रूरत पड़ती है इनको सारिम बनी शेल्टर होम की। मेरी कोई भी माँ, बहन, बेटी, अल्लाह करे सबके महरम रिश्ते बहुत अच्छे हों, लेकिन अगर किसी के भी रिश्ते में इस तरह कोई मसला है, खुदा के लिए ना तो अपने बच्चे को छत से फेंक के मारना, जो सारे वाकयात हुए, ना बच्चे की जान लेना, ना अपनी जान लेना, ना फंदा लगाना, ना अपने आप को रोड पे खड़े करके बर्बाद करना, ना उस रास्ते पे निकलना जिससे कभी वापस ना हो पाओ, ना कभी अपने आप को वो अजियत देना जो तुम सोचो कि शायद मैं महफूज जगह चली जाती। तो सारिम बनी ट्रस्ट एक ऐसी महफूज छत है जहां पे इज्जत और जिंदगी, ये दो चीजें उस रब की जात ने महफूज रखी हैं। अगर कोई तकलीफ है तो आप इस शेल्टर होम में आ सकती हैं, आप लीगल एड ले सकती हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट लीगल एड ले सकती हैं। लीगल एड तो हमारी तमाम पब्लिक के लिए, तमाम लोगों के लिए, ना सिर्फ ये आप सबको हो गया बेटा, ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान में, बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी अगर हमारे कोई लोग यहाँ फंस जाते हैं या बाहर कहीं फंस जाते हैं तो उनको भी सारिम बनी ट्रस्ट लेकर आता है, लीगल मावनत करता है। तो खुदा के लिए कोई इंतहाई गलत कदम
نہیں اٹھائیے گا. یہاں پہ آپ آ سکتی ہیں, آپ کو سوچنے کا موقع مل سکتا ہے, آپ کو مدد مل سکتی ہے. کسی بھی زبان کی آپ ہوں, کسی بھی علاقے کی آپ ہوں, اور کسی بھی مذہب کی آپ ہوں, اس سے سارم برنی ٹرسٹ جو ہے اسے کوئی فرق نہیں پڑتا, اس کے کام میں کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ سب کے لیے کھڑا ہے, وہ سب کے لیے کام کر رہا ہے. ویلکم. اور ویلکم بیٹا. اس مدد کے ساتھ آپ کو تھوڑا سا ٹائم مل جائے گا, اور ٹائم ملنے کے ساتھ ساتھ آپ اپنی زندگی میں واپس جا سکیں گے. یہاں پر بچیوں کو, عورتوں کو زندگی ملتی ہے تھوڑی دیر ٹھہر کے. میں آپ کو نہیں دکھا رہی, نہیں بتا رہی, لیکن اس وقت بھی ایسا ہے کہ یہاں پر کچھ ماؤں کو بھی زندگی مل رہی ہے, اور ان بچوں کو بھی زندگی مل رہی ہے جس دنیا کو دیکھنا چاہتے ہیں. اس وقت ہم جو کام کر رہے ہیں وہ یہ کہ آپ کے لیے ایک محفوظ چھت ہے سارم برنی ٹرسٹ. یہ چھت آپ کے لیے ہے اور آپ کے ہی دم سے ہے. اگر ضرورت ہو تو آپ یہاں آ سکتی ہیں. یہاں پہ بہت لوگوں کا آنا جانا اسی لیے ہوتا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر لوگ آتے ہیں, ان کے کیسز ہو جاتے ہیں, حل ہو جاتے ہیں, وہ چلے جاتے ہیں. اپنے گھروں میں آباد رہیے. گھر سے محفوظ جگہ کوئی نہیں ہے. گھر سے نہیں نکلیے گا. بہت دیر بات کروائی ہے میں نے اس بچی سے صرف یہ سمجھانے کے لیے گھر میں رہیے, گھر سے نہیں نکلیے. لیکن اگر پھر بھی آپ جذباتی ہو جائیں, کوئی ایسی مشکل ہو جائے, تو پلیز کوئی انتہائی قدم نہیں اٹھائیے گا. سارم برنی ٹرسٹ کے دروازے باہر ہم نے لکھ کر لگا دیا, ہوم فار ہوم لیس. جس کو محسوس ہوتا ہے کہ میرا کوئی گھر نہیں ہے, وقتی طور پہ یا دائمی طور پہ, جس کو بھی لگتا ہے وہ یہاں آ سکتا ہے, دروازہ کھٹکھٹا سکتا ہے. آفس سے ہمارے پاس یہاں پر کیسز حل ہو جاتے ہیں, ہمارے وکیلوں کی ٹیم کیسز کو حل کرتی ہے, یہ اپنے گھروں کو واپس چلے جاتے ہیں. تو کوئی غلط قدم نہ اٹھائیے گا. سارم برنی ٹرسٹ آئیے گا, اور یہاں پہ آپ کو پناہ بھی ملے گی, قانونی معاونت بھی ملے گی, اور زندگی میں جو مسئلہ ہے اس کا حل بھی ہو جائے گا. سب اب کھانا کھا رہے ہیں, آپ کا بھی میں نے بہت ٹائم لے لیا, تو یہ میں باقی ذرا سے گفٹس وغیرہ سارے بانٹ دوں. اس وقت تک کے لیے ایک زبردست تھا اللہ, ایک زوردار اللہ حافظ. مہمانوں نے بھی کر دیا اللہ حافظ.